तफ़हीमुल कुरान सैयद अबुल आला मौदूदी सूरह कहफ आयात 99 ता 110। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व तरकना बादहुम यौमइज़िन यमूजु फ़ी बादिन व नुफ़िख़ फ़िस्सूर। और उस रोज़ हम लोगों को छोड़ेंगे कि समंदर की मौजों की तरह एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हों और सूर फूंका जाएगा। तफसीर यानी क़यामत के रोज़। ज़ुल्करनैन ने जो इशारा क़यामत के वादा बरहक की तरफ किया था, उसी की मुनासिबत से ये फ़िक्रे उसके कौल पर इजाफ़ा करते हुए इरशाद फरमाए जा रहे हैं। फ़जमानाहुम जमाआ, और हम सब इंसानों को एक साथ जमा करेंगे। व अरदना जहन्नम यौमइज़िन लिल काफ़िरीना अर्दा, और वो दिन होगा जब हम जहन्नुम को काफिरों के सामने लाएंगे। अल्लज़ीना कानत आयुनुहुम फ़ी ग़िताइन अन ज़िक्री, उन काफिरों के सामने जो मेरी नसीहत की तरफ से अंधे बने हुए थे। वकानु ला यस्ततिऊना समा, और कुछ सुनने के लिए तैयार ही ना थे। अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू, तो क्या ये लोग जिन्होंने कुफ़र इख्तियार किया है ये ख्याल करते हैं। तफसीर ये पूरी सूरत का ख़ात्मा कलाम है, इसलिए इसकी मुनासिबत ज़ुल्करनैन के किस्से में नहीं बल्कि सूरत के मजमूई मज़मून में तलाश करनी चाहिए। सूरत का मजमूई मज़मून ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम को शिर्क छोड़कर तौहीद इख्तियार करने और दुनिया परस्ती छोड़कर आखिरत पर यकीन लाने की दावत दे रहे थे, मगर कौम के बड़े बड़े सरदार अपनी दौलत और शौकत व हशमत के ज़ौम में न सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दावत को रद्द कर रहे थे, बल्कि उन चंद रास्ती पसंद इंसानों को भी जिन्होंने ये दावत कबूल कर ली थी, जुल्म व सितम और तहक़ीर व तज़लील का निशाना बना रहे थे। इस पर वो सारी तकरीर की गई जो शुरू सूरह से यहाँ तक चली आ रही है, और उसी तकरीर के दौरान में यके बाद दीगरे उन 3 किस्सों को भी जिन्हें मुखालिफिन ने इम्तिहानन दरियाफ्त किया था, ठीक मौके पर कीनों की तरह जड़ दिया गया। अब तकरीर ख़त्म करते हुए फिर कलाम का रुख उसी मुद्दा की तरफ फेरा जा रहा है जिसे तकरीर के आगाज़ में पेश किया गया था, और जिस पर रुकू 4 से 8 तक मुसलसल गुफ्तगू की जा चुकी है। अन यत्तखिज़ू इबादी मिन दूनी औलिया, कि मुझे छोड़कर मेरे बंदों को ये अपना कारसाज बना लेंगे। तफसीर यानी क्या ये सब कुछ सुनने के बाद भी उनका ख्याल यही है और वो समझते हैं कि ये रविश उनके लिए नाफ़े होगी। इन्ना आतदना जहन्नम लिल काफिरीना नुज़ुला, हमने ऐसे काफिरों की ज़ियाफ़त के लिए जहन्नुम तैयार कर रखी है। कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़सरीना आमाला, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो, क्या हम तुम्हें बताएं कि अपने आमाल में सबसे ज़्यादा नाकाम और नामुराद लोग कौन हैं। अल्लज़ीना दल्ला सअयहुम फ़िल हयातिद दुनिया, वो कि दुनिया की ज़िंदगी में जिनकी सारी सई और जोहद राह रास्त से भटकी रही। तफसीर इस आयत के 2 मतलब हो सकते हैं, एक वो जो हमने तर्जुमे में इख्तियार किया, और दूसरा ये कि जिनकी सारी सई व जोहद दुनिया की ज़िंदगी ही में गुम होकर रह गई, यानी उन्होंने जो कुछ भी किया खुदा से बेनियाज और आखिरत से बेफ़िक्र होकर दुनिया ही के लिए किया, दुनियावी ज़िंदगी ही को असल ज़िंदगी समझा, दुनिया की कामयाबियों और खुशहालियों ही को अपना मकसूद बनाया। खुदा की हस्ती के अगर कायल हुए भी तो इस बात की फ़िक्र ना की कि उसकी रज़ा क्या है, और हमें कभी उसके हुजूर जाकर अपने अमाल का हिसाब भी देना है। अपने आप को महज एक खुद मुख्तार व गैर ज़िम्मेदार हैवान आकिल समझते रहे, जिसके लिए दुनिया की इस चरागाह से तमत्तो के सिवा और कोई काम नहीं है। वहुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुनआ, और वो समझते रहे कि वो सब कुछ ठीक कर रहे हैं। उलाइकल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम व लिक़ाइह, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब की आयात को मानने से इनकार किया और उसके हुजूर पेशी का यकीन ना किया। फ़हबितत आमालुहुम, इसलिए उनके सारे आमाल ज़ाया हो गए।
فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، قیامت کے روز ہم انہیں کوئی وزن نہ دیں گے۔ تفسیر، یعنی اس طرح کے لوگوں نے دنیا میں خواہ کتنے ہی بڑے کارنامے کیے ہوں، بہرحال وہ دنیا کے خاتمے کے ساتھ ہی ختم ہو جائیں گے۔ اپنے قصر اور محلات، اپنی یونیورسٹیاں اور لائبریریاں، اپنے کارخانے، اپنی سڑکیں اور ریلیں، اپنی ایجادیں اور صنعتیں، اپنے علوم و فنون اور اپنی آرٹ گیلریاں اور دوسری وہ چیزیں جن پر وہ فخر کرتے ہیں، ان میں سے تو کوئی چیز بھی اپنے ساتھ لیے ہوئے وہ خدا کے ہاں نہیں پہنچیں گے کہ خدا کی میزبان میں اس کو رکھ سکیں۔ وہاں وہ جو چیز باقی رہنے والی ہے وہ صرف مقاصد عمل اور نتائج عمل ہیں۔ اب اگر کسی کے سارے مقاصد دنیا تک محدود تھے اور نتائج بھی اس کو دنیا ہی میں مطلوب تھے، اور دنیا میں وہ اپنے نتائج عمل دیکھ بھی چکا، تو اس کا سب کیا کرایا دنیا فانی کے ساتھ فنا ہو جائے گا۔ آخرت میں جو کچھ پیش کر کے وہ کوئی وزن پا سکتا ہے، وہ تو لازماً کوئی ایسا ہی کارنامہ ہونا چاہیے جو اس نے خدا کی رضا کے لیے کیا ہو، اس کے احکام کی پابندی کرتے ہوئے کیا ہو، اور ان نتائج کو مقصود بنا کر کیا ہو جو آخرت میں نکلنے والے ہیں۔ ایسا کوئی کارنامہ اگر اس کے حساب میں نہیں ہے تو وہ ساری دوڑ دھوپ بلا شبہ اکارت گئی جو اس نے دنیا میں کی تھی۔ ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا، ان کی جزا جہنم ہے اس کفر کے بدلے جو انہوں نے کیا۔ واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا، اور اس مذاق کی پاداش میں جو وہ میری آیات اور میرے رسولوں کے ساتھ کرتے رہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا، البتہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، ان کی میزبانی کے لیے فردوس کے باغ ہوں گے۔ تفسیر، تشریح کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد سوم المؤمنون حاشیہ 10۔ خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور کبھی اس جگہ سے نکل کر کہیں جانے کو ان کا جی نہ چاہے گا۔ تفسیر، یعنی اس حالت سے بہتر اور کوئی حالت ہوگی ہی نہیں کہ جنت کی زندگی کو اس سے بدل لینے کے لیے ان کے دلوں میں کوئی خواہش پیدا ہو۔ قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہو کہ اگر سمندر میرے رب کی باتیں لکھنے کے لیے روشنائی بن جائے۔ تفسیر، باتوں سے مراد اس کے کام اور کمالات اور عجائب قدرت و حکمت ہیں۔ نفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا، تو وہ ختم ہو جائے مگر میرے رب کی باتیں ختم نہ ہوں، بلکہ اگر اتنی ہی روشنائی اور لے آئیں تو بھی وہ کفایت نہ کرے۔ قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہو، انما انا بشر مثلکم، میں تو ایک انسان ہوں تم ہی جیسا۔ یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد، میری طرف وحی کی جاتی ہے کہ تمہارا خدا بس ایک ہی خدا ہے۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا، پس جو کوئی اپنے رب کی ملاقات کا امیدوار ہو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور بندگی میں اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرے۔